356 BC मैसेडोनिया में ग्रीस के इस छोटे से कस्बे में एक बच्चे की पैदाइश हुई। अब ये कोई मामूली बच्चा नहीं था, ये था सिकंदर आज़म यानी अलेक्जेंडर द ग्रेट। 334 BC में सिकंदर ने इस छोटे से कस्बे से अपनी राज शुरू की और आगे बढ़ता गया। अपने मुल्क का बदला लेते लेते पूरे पर्शियन एम्पायर को तबाह कर दिया और बाद में ये नक्शा सामने आया जहां पर सिकंदर आज़म की रियासत थी। 326 BC में सिकंदर आज़म ने हिंदुस्तान की तरफ रुख किया, लेकिन फिर वापस हो गया। क्यों, आखिर क्या हुआ और उसके बाद सिकंदर आज़म की मौत कैसे हुई? उसकी मौत हुई भी या जिंदा दफनाया गया था? ये तमाम आप इस वीडियो में जानेंगे। जब सिकंदर आज़म की पैदाइश मैसेडोनिया में हुई तब इस बच्चे को पहले से ही बहादुर मानते थे और इसकी माँ ओलंपिया को भी पूरी तरह इस बात का यकीन था कि इस बच्चे में कितनी खासियत है। उस दौर के हिसाब से तमाम वालिदैन की तरह सिकंदर के वालिद भी उसे एक राजा बनाना चाहते थे, जिसके लिए उसके बाप ने सिकंदर को बेहतर से बेहतरीन ट्रेनिंग दिलाई। उसके ट्रेनिंग में अरस्तु का भी काफी हाथ है। 3 साल तक सिकंदर ने अरस्तु से इस बात की ट्रेनिंग हासिल की कि वो मुश्किल हालात में सब्र कैसे करे और लोगों को अपनी तरफ कैसे मुतवज्जा करना है, और ये सब बातें एक राजा होने में जरूरी है। लेकिन सिकंदर आज़म ने बहुत ही पहले ये सब सीख लिया था। मैसेडोनिया के लोगों को सिकंदर की होशियारियों का तब पता चला जब उसने एक चालाक और बिगड़े हुए घोड़े को सिर्फ 10 साल की उम्र में ही ट्रेन कर लिया। उसके बाद 18 साल की उम्र में सिकंदर ने अपने वालिद के साथ मिलकर बैटल ऑफ चिरोनिया में हिस्सा लिया और उसने अपनी होशियारी से कई मुखालिफ लोगों को मार गिराया। और यही वक्त था जो सिकंदर ने अपनी काबिलियत की झलक दिखाई। उस झलक से लोगों का भरोसा और भी सिकंदर पर पक्का हो गया और इससे ही सिकंदर में और आग पैदा हुई जो कि पर्शियन एम्पायर के खिलाफ थी। ग्रीस का हर बच्चा चाहता था पर्शियन एम्पायर को दुनिया से मिटा दिया जाए, और फिर सिकंदर तो बना ही इसलिए था। तो वो आगे बढ़ता गया और धीरे धीरे ग्रीस के बाकी शहरों के आर्मी और जो लोग जंग में हिस्सा लेना चाहते थे उनको मैसेडोनिया आर्मी के साथ मिलाने लगा, ताकि जब जरूरत पड़ जाए तो ये बाकी शहरों की आर्मी भी उसके साथ तैयार रहे। जब ग्रीस के तमाम शहरों को सिकंदर ने एक कर दिया तो तभी उसने पर्शिया के हुदूद में जाने का फैसला कर लिया। जब वो पर्शिया के हुदूद में दाखिल हुआ तो उसका सामना पर्शिया के पहले आर्मी से हुई, लेकिन ये पर्शियन आर्मी दिखने में सिकंदर के आर्मी से काफी ज्यादा थी। लेकिन था तो सिकंदर ही, उसे तो आगे बढ़ना ही था। वहाँ पर उसकी काबिलियत काम आई और पर्शियन आर्मी को मार गिराया। ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ी बात थी कि अपने से बड़े आर्मी को हराया है, और ये जंग अब बैटल ऑफ ग्रेनिशियस के नाम से जाना जाता है। अब इस जीत के बाद सिकंदर ने एशिया माइनर के कई हिस्सों को अपने कब्जे में ले लिया था, और जहां पर वो नहीं पहुंच पाया उन्होंने खुद सिकंदर के सामने सरेंडर कर लिया। ये बात भी याद रखे कि सिकंदर की खासियत यह भी थी कि जब उसने पर्शिया के हिस्सों पर कब्जा जमा लिया तो उसने कभी भी उनके कल्चर को ख़त्म नहीं किया। वहाँ के तमाम कमांडर्स और गवर्नर्स को अपने हिसाब से रहने की आज़ादी दे रखी थी। ये सब अरस्तु का पढ़ाया हुआ सबक था, जिसे इस्तेमाल करके वो सब लोगों का दिल जीत पाता था। और यही वजह थी जंग लड़कर भी वो लोगों के दिलों पर राज करता रहा और पर्शिया के इन हिस्सों को मैसेडोनिया के कंट्रोल में ले आया जो उसने फतह किए थे। लेकिन आपने तो सुना ही होगा कि शेर की प्यास पानी से नहीं बुझता, और उसकी ख्वाहिश थी कि वो पूरे पर्शियन आर्मी को शिकस्त दे, यानी पूरे पर्शिया पर कब्जा करे। तो वो बढ़ने लगा पर्शिया के अहम हिस्से की तरफ जहां पर पर्शिया का सबसे बड़ा लश्कर मौजूद था। सिकंदर ने इतनी लश्कर जमा करने के बावजूद भी पर्शिया का लश्कर कई ज्यादा था, यानी सिकंदर के पास जंगजुओं की तादाद 47,000 थी, जबकि पर्शियन आर्मी में 1 लाख से भी ज्यादा लोग थे। पर्शिया के राजा डेरियस III सिकंदर के चालों से खूब वाकिफ था, इसलिए ज्यादा लश्कर होने के बावजूद भी उसने सिकंदर से समझौते का वादा लिया। लेकिन
پھر بھی سکندر کی لشکر سے ڈیریس اپنے لشکر کو بچا نہیں پایا۔ جب ان دونوں لشکروں کا گوگا میلہ میں جنگ شروع ہوئی تو سکندر نے چالاکی کا استعمال کرتے ہوئے پہلے پرشین آرمی کو حملہ کرنے دیا، اور جب پرشین آرمی جیتنے کی غرض سے آگے بڑھی تو تب سکندر کی فوج نے پیچھے سے حملہ کر دیا۔ تب جب ڈیریس نے یہ سب دیکھ لیا تو وہ ڈرا ہوا وہاں سے بھاگنے کی کوشش میں تھا، اور اس کے اپنے ہی کمانڈر نے ڈیریس پر حملہ کر کے اسے مار دیا۔ اس جنگ کے بعد سب کچھ بدل گیا اور سب سے بڑے امپائر کا خاتمہ ہوا تھا۔ سکندر صرف 25 سال کی عمر میں ہی ایشیا کا ماسٹر بن گیا۔ اب اس کا امپائر صرف میسیڈونیا تک نہیں بلکہ افغانستان تک تھا۔ لیکن کیا سکندر کو صرف یہ 2 جنگیں لڑنے سے ہی الیگزینڈر دی گریٹ کا نام دیا گیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ سکندر اعظم اس لیے بنا کیونکہ اس نے پرشیا میں گریس کے قانون لاگو نہیں کیے، نہ ہی ریلیجن کو زبردستی قبول کروایا، بلکہ سکندر خود وہاں کے رنگوں میں رنگ کر ان کی کلچر کو اپنانے لگا۔ یہی نہیں بلکہ اس نے اپنے دشمن ڈیریس کی بیٹی سے شادی بھی کی، جس کی وجہ سے لوگوں نے سکندر کو خوب پیار دیا۔ لیکن سکندر کو پتا تھا کہ جب تک لوگوں کا ٹھیک طرح سے فائدہ نہیں ہوگا تب تک لوگ اسے دل سے راجا نہیں مانیں گے۔ تو اس لیے سکندر نے پرشیا کے تجوریوں کو کھول کر الگ الگ حصوں میں بانٹ دیا۔ اس سے لوگوں میں سکندر کی عزت اور بڑھ گئی اور کاروبار میں بھی کافی فائدہ ہوا، پر ہمیشہ پیٹھ میں خنجر اپنے ہی مارتے ہیں۔ سکندر کے اس طریقہ کار سے تو لوگ خوش تھے، لیکن اس کے اپنے ہی سپاہی اور کمانڈرز کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی، اس لیے ان کمانڈرز نے سکندر کے خلاف چال چلانا شروع کر دیا۔ لیکن سکندر بھی کچھ کم ہوشیار نہیں تھا۔ جیسا ہی اس کو پتہ چلا تو اس نے اپنے خلاف پلان بنانے والے کا خاتمہ کر دیا۔ سکندر کو جیت کے نشے نے ایسی لالچ دی تھی کہ اس کی نظر ہندوستان پر پڑی۔ ہندوستان قدرتی وسائلوں سے بھرا پڑا تھا۔ اس سب پر قبضہ جمانے کے لیے ہندوستان کی طرف سکندر بڑھنے لگا۔ خیبر پاس سے ہوتے ہوئے انڈیا سب کانٹیننٹ میں داخل ہوا۔ اس کا سامنا راجا پورس سے ہوا۔ یہ علاقہ آج پاکستان کہلاتا ہے، اور وہاں پر راجا پورس کا راج چل رہا تھا۔ یہ راجا اتنا بہادر تھا کہ اس کو ذرا بھی فرق نہیں پڑا کہ اس کا پالا سکندر اعظم سے پڑنے والا ہے، کیونکہ پاکستان کے راجا بالکل بھی سکندر اعظم کو یہاں حکومت کرنے دینے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اور جب ان دونوں کے بیچ لڑائی شروع ہوئی تو سکندر اعظم کے فوج کے لیے یہ اب تک کی سب سے مشکل اور لمبی جنگ ثابت ہوئی۔ جہاں سکندر اعظم کے سامنے بڑے بڑے راجاؤں نے گھٹنے ٹیک دیے تھے، وہی راجا پورس مہینوں جنگ لڑتے رہے، لیکن پھر بھی ہار ماننے کو تیار نہیں تھا۔ بہت کوششوں کے باوجود بھی راجا پورس یہ جنگ جیت نہیں پائے، لیکن اس کی جذبے اور ہمت کو دیکھ کر سکندر اعظم نے اسے وہاں پر راج کرنے دیا اور واپس چلا گیا۔ لیکن یہاں پر سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ اتنے عظیم راجا الیگزینڈر دی گریٹ کی موت صرف 32 سال کی عمر میں کیسے ہوئی؟ لوگ یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ مرنے کے بعد بھی سکندر اعظم کی ڈیڈ باڈی ہار ماننے کو تیار نہیں تھا، اس لیے تو 6 دن تک اس کی لاش سڑ نہیں گئی، جیسے وہ اب بھی لڑنا چاہتا ہو۔ اصل میں حقیقت یہ ہے کہ جب سکندر اعظم بیبیلون پہنچے تو اس کو بخار ہوا۔ 10 دن بخار کے بعد اس کی موت ہو گئی، تو اسے دفنانے کے بعد بھی اس کی باڈی 6 دنوں تک ڈیکمپوز نہیں ہوئی۔ اب ماڈرن ریسرچرز کہتے ہیں کہ الیگزینڈر دی گریٹ کو سٹروک کی وجہ سے پیرالائسس ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے آکسیجن کی مقدار کم ہوئی ہوگی اور ان کا سانس لینا لگ بھگ نہ کے برابر ہوا ہوگا۔ تبھی کے طبیب دل کی دھڑکن کی بجائے سانس سے پتہ لگاتے تھے، تو انہوں نے سمجھا ہوگا کہ الیگزینڈر کی موت ہو گئی ہے۔ اگر الیگزینڈر کچھ سال اور جیتا تو شاید پوری دنیا پر حکومت کرتا۔ آج بھی دنیا میں تقریباً 50 سے زائد شہر الیگزینڈر کے نام سے ہے۔ الیگزینڈر کی یہ کہانیاں کئی زبانوں میں موجود ہے۔ ہم اردو میں بھی اکثر کہتے ہیں جو جیتا وہی سکندر۔